या खुदा नजारा शतकतामध्ये या खुदा नजारा शतकतामध्ये
شامدی در شعر و خود یار حواست سلامت کوي و خب زینب بیور بی حسین وی دمیان و خزای مشهور دیواری یورور دمیلار دانی نور دے بیبیلا کلی زینب یا وقت زائی زرن دورور پتانی و دادی دلی دے کاش کی خور دمڑا چوب چوب بداند قربان شوی شمال یار ماتا خلقی یو آخر دیدان ورورا وزگو دل کے اخیر زخمی زخمی ورورا شمريان يار يا شمريان يار مواد أمريك يا سورور حسين ساكيسي وكمان لانا شام اخبار ورورتا آخر دے دار دے ورورتا دانے وائی لاش کے خورتا مراوے حسین ورورا رمضان دانے خور کل راغلا
حسین سخیمون زینب رور پوشی غدللا سخیمون زینب رور پوشی غدللا زان سراب یہ حسین سورا کولا سکینہ یہ بڑا سنوانی ولی خدایا سکینہ سنوانی ولی خدایا آمری بیوانا سنا ویلا ما حسین اور رخور زینا بدر آخلا ما حسین اور رخور زینا بدر آخلا یا رماد سلیمانو نبر خللا حسین میں یو وقدما غریب اورورا سرے دانے بسد زنشم پیشندلا مخویل سنیب دوکرم جنانا ودما بادشاہ ورورا دور مظلوم علی دلائی ماوائے مخویل سنیب دوکرم جنانا دوارستر کی ورنے وطرا بخبلا काश के खोर गमरावे حسین اورورا زم زادا دیوان काश के खोर गमरावे حسین اورورا زم زادا دیوان یا خونا بگوشر کے سلاشوا
परवरदिगार बरकत मोहम्मद व आले मोहम्मद जदी फातिहे जदी जिक्र सहरा कुरान खनी जदी सवाब मरहूम तोड़ा अल्लाह मग़फ़िरत की नसीब के, जन्नत की नसीब के, दरजात की अली मुताली के, उठोलो अंजाम बखैर के। परवरदिगारा जो फ़लस्तीन वालों सरहमो, हिज़्बुल्लाह वालों सरहमो, दुरूदियो को मोहम्मद व आले मोहम्मद औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदिना व सनदिना व शफीए ज़ुनूबिना व तबीबे कुलूबिना बिल कासिम मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सुम्मा सलातो वस्सलामु अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन वलानतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़्फ़ार वल मुनाफ़िकीन वग़्लुज़ अलैहिम मावाहुम नार व बि'सल मसीर। बावाज़े बुलंद सलावत। मुमिनीन किराम, मरहूम चेहलम मजलिस से मरहूमिन पारा दवो इंतकाल दबाद अब पारा दुआए मग़फ़िरत नमूज द कुरान मजीद तिलावत वो पारा सदका व खैरात और वो पारा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिक्र इना कटा को फाबला निश्ता और के वंदे आयत तासु खिदमत के तिलावत को परवरदिगार आलम पल हबीब तय या अय्युहन नबियो
ऐ दमा पैगंबरा जाहिदिल कुफ्फार काफिरानो सरा जिहाद वका काफिरानो सरा जिहाद वक़्लुज़ अलैहिम गुस्सा सख्ती वका गदन नरमी लाइक मावाहुम नार दहो जे जहनम दे द काफिर दे जहनम दे द मुनाफिक दे जहनम वबेसल मसीर और जहनम सुकुमा दे तड़ेरा खुश ये ठिकाना दे खुश है जय दे त अस्तो होने वाला दुरूदिया पर मोहम्मद तवज्जो मदे मोमिना सो मिनट गुफ्तगू कौम जाकिरान करो उम्र गली ढेर उम्र गली मातम बराबर कई ज़ुस्रो दोरोयम कला कला तदोयम ज़फुरुद्दीन के कानून स्टादे रोजान स्टादे हाजर स्टादे वो जिहाद हम स्टादे खुदा मदगलत की कुरान मजीद के आवाज़ियत के द जिहाद हुक्म रगले अतसवनजियत जे के द चिशी द जिहाद हुक्म रगले और जिहाद द दीन की वसात कराई मुगल बसदादे सड़े मुझ गई रोशा की उश्वता दीनदार शोलो ना कद जिहाद हुक्म दे कदी के बजिहाद है तो जो मुझे मुसलमानों उस जिहाद पर खले कल पूरे मुसलमानों जिहाद कवलो टोले दुनिया बांधे रोबो द पैगंबर दियार लश्कारा जिंदगी की सूरज पूरा करी कबूता का मालूम थी का मालूम थी ना दुरुदिया को मोहम्मद और आले मोहम्मद बांधे अल्लाह अकबर प्यार दुरुदिया को मोहम्मद और आले मोहम्मद व आले मोहम्मद या कुरान के बार बार जिक्र रगले दे द जिहाद या सूरह निसा की वमा लकुम ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह तासो में सचार शवेदी तो तासो द खुदा यारी के जिहाद न को वन बबिल कोलोना तकरीर बबिल कोलोना न दे तासो में सचार शवेदी तो तासो द खुदा यारी के जिहाद न को वल मुस्तज़अफ़ीन मिन अर्रिजाल वन निसाइ वल बिल्दान अल्लज़ीना आगा बेकसा खल्को दपारा आगा बेकसा नरीना दपारा आगा बेकसा खजो दपारा ओ आगो वड़ो ओड़ क्यों दपारा तासो जिहाद वेले न को यकुलूना सो फरियादुना गई
अखरिजना मिन हाज़िहिल क़रयति ज़ालिम अहलुहा। परवरदिगारा दी जालिम इलाके ना मुबा से, दी शहर ना मुबा से, दी इलाके खालिक जालिमान मौला अली कल मिनासा ला कदर उकूलहिम खल्क़ सा खबरा, तो वो अकल को मुताबिक गवा मुबारी हुआ खबरा दे मगरिब नवनिशा मशरिक बोले मगरिब नवनिशा मशरिक बोले खाल तो आवानी कई तो खुदा इस्राएल तबाह की एक जब से दुश्मना की तबाकी की वेले Dadora khakhalq numanjuna rohe khana kabe wala unda kun imam nabi adare khud dekhi to khudaya bahut abad ochora pak dekhi ochora lakno khalq nasbi gada khuday wele nataba kai parwardigara khule woshi tole sadda muslimanano ta fati wirke और इस्राइल दबाओ नबी ने नबी वजोबार दबू तो आबाने तो मुखेरे मेले न तबलीगी दायात नरा दुआ खेरे आले तबलीगी सत्तर लमन यो कादाम मैदान के वाक़ रास्तने के अच्छा दुआवान तर आसान में मिसाल दे तो गाना मुकाबले लोटे में उस पुष्प जमींदारां खाल को न लड़ा बस दायरे में बारगाव माता मुकाम कला कला जंगरी वाला आगा पाते दिन नौर को सकोमी खबरा पाते न दे हाँ तो ताजुद मोजो के दुआओं के खुदा अम्मा पाना मो के दरबाकी खुद से बता पार्टी के वजह ये के शराब आचे हम आचे पढ़ा बोर्ड तक है अब हिफाजत भी के स्प्रे बोर बांधे के गंदा कुटी बोर नौबासी या रबे या भी त्रिशर के या भी जब आले ताता गनम सकारना लेई को भाई न मिलेगी नो इस्राएल या सार हम का लेई को भाई मिलोश वन दिसार वन के फरिश्ते हम रास्ते तारीफ की माती मौजूना टांगे को खोना इन्हीं नंसबत दी जरूरत दे सकते हैं अरे मसलन अल्लाह दरबार फरिश्ते हम रास्ते को कला का मैदान तो उसे जंग बदर के 313 का सन हुआ 313 जे गाड़ी ना लाखकार चोरा हो 1000 जे गाड़ी ना 1000 दा चोरो 313 सकला के इस्तिकामत सरुवत अल्लाह नसीबों का अदा दगर के बदर के 63 तरफ में युगार दे गरबान के फरिश्ते फौजुना नाजिल शुरू रागल तो मुसलमानों से मदद वकड़
ये इजराइल की रास्ता हो गया ये फरिश्ते तक मैं फरिश्ता की टोल खाल करता नहीं खुद आपको जरूर डाटा कौन तो बड़े लखकार और बारा सियार मुसलमानां और के जो शहीदान या मुसखाबान मुको सरनामों ना खाबा मुसलमानां और के 13 गजी की दफन दी बोटी लगी दले यो जख्मी हो बाते रस्ता शहीद शो 14 का सारा काफिरान तुरवेल शो 70 तुरवेल 70 के 35 बेलाली हुई तो फरिश्ते रास्ते वाले करते हरकत होती मुझे खुदा हुई हुए शलवारी हुए ودتيس دغاليشتا سنت پروردگار نشتا خلق نماز ببی وغو پارا خدای رخداش بلچوگو یوا بلا خبر اللہ در پارا آگا کارتی سغاتا نشی گوه سمتا تیارولې شي یوې ورکې کولې شي غنم ورکې کرلې شي او خدمت کولې شي کولې شي خو تی زرغونولې نشي سورہ واقعہ کی اانتم تزرعونه ام نحن زارعون داتا وکړه دا تش نه کا زوښنو نشناول کټا کول دا پروردګار کوم کار تم نشي کولای غدر ما خدای کوي کومي پټا باندې تاوان کړي له خدای دربارا نه کوي اسه سے پور باندې مضمون موضوع راخسته دي څنګه مریم بیبی کله عیسی پیدا شو بچه پیدا شو مریم بیبی ته لوګه ولګي خزه اولاد پیدا شو ورته لوګه لګي اور باندې یو بچا خورما پروردگار زوکیم فرمائے کدم شناش کو سان گروواتے بور اور میولا کی دا بور کاٹاشو غانجی کاٹاشو خورمے پاکیشو لے خورمے راتے دیشو لے کم حتا سدای لاس سره شو کولای شي ماشاءالله نو پروردگار یې څه وشو کاوه پروردگار دا دورا څه دوه کولو انسان دی وای کوم دورا څه دوه کولو ورته شان وای پروردگاری کمکلو نہ کوئی کم سبے نشو کولے اور پاماو نو څکلا ورته راټیټی کې لاسونو امید کړي چې خوراوي شو کوي نشو کوئی خبر بسم الله کافر نشي کچې تور ته میدان ته وتلې نه لکه د پخانه وا شو کې نن دسی دي شو کې یا مسلمان تک پروردگار عالم بھی قرآن
यकुन मिनकुम इशरूना साबिरूना यगलिबु मैतैन। कदासु के शल कसान साबिरान भी अब 200 बांधे गालिब भी यो मुसलमान पद 200 यो मुसलमान पद लसो काफिरानो बांधे गालिब भी बराबर ना गालिब पड़े लस काफिरान दो मुसलमान सर मुकाबिला दादा छोकी दादा परवरदिगार की शायर वैनान रे शायरी के मुकला कलम वाले गांव राशि असी यो शेर मुकद्दरश एक शब फिराक यार में मैं रोया इस कदर एक शब फिराक यार में मैं रोया इस कदर छोटे फलक पे पहुंचा पानी कमर कमर तक हम वाले ही मरसका तखपल यार गाल के दौरा कर दौरा उठ के मलाड़ चलरम आसमान पूरे ओबो सैलाब उधर नशे कोई खबरें बन ना हम वाले भी मन के इना तो खुदा कलाम दे अल्लाह कलाम दे सयो मुसलमान पर लाश काफिरान नहीं यही सका ज़ईफ भी नकाबियो दुआ वही पर पसे आया का ज़ईफ भी जो दुआ नशी हुए नो जानकर रोला के नारे मा हुई तो जो मदे मन कुरान भी कुरान तो जानी ये खबर आने दे यो मुल्लाह मुकाबिला कोई लाश acertasse para खबरों तो मैं बेदार हूँ दा शाकुर की यो चीफ जस्टिस रुस्तम कियानी शाकुर वर मगरबी पाकिस्तान चीफ जस्टिस अजीबा होंगे सड़े हो और दसे अजीबा होंगे सुनने हो छुट्टी में रहा लेते निष्पल पार्टी के कारपोरेट चीफ जस्टिस द ऑल पाकिस्तान मगरबी पहले ने जिसको कोई मानवर तरह का अदालत के होता पार्टी के वक्त पढ़ो शे कैरी से अच्छा मिले शिया शिता दा दुनिया के ही से अच्छा मिले तो जो देखिए का मस्तूर भी नो शिखोया का शिना कैरी से शिखा साबरो करो कर नया लाड़ोला भी तो कोट मोटी वाच और पेंट काली वाच वाला शिदा देते हैं खबर आता हुआ न आगे क्या है से भी तकरीर करो वो शुमार कुरान से पढ़ो तो यो मुसलमान को दो लसो काफिरानो मुकाबिला की लसो काफिरानो अभी तो दाक्षण की कोशिश के पाकिस्तान में तो कालातीर शुरू का Semata pata bila nasional selalu mukabilah kawin. Hal heran suka first kita kriko. Nasional selalu mukabilah kawin. Hal itu heran si Musliman, yo Musliman, mata us pata wala kita. Nasional selalu mukabilah kawin. Hal itu serangi we काफिरानो सोरा से लाश पूरी सिमट सारा जोड़ावल का ना मुसलमानां के कदरान दी वे पूरी ऐसा जोड़े समझ किसी चट नारायण की ओ समीवान नाराव का तो जो मध्य में ना खासलो मुसलमान the moment that करते सरकारियों लाशों मुकाबिला कई नदामीरुल मोमिनीन बचोरा तक
امیر المؤمنین طاقت و پیغمبر ولو ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین. دا علی طاقت چورا دے دا علی یوم گزار دا ثقلین و عبادت میں بہتر. मुसलमान दुनिया के सूरत यूनी मारा तकरीबन सूरत और यहूदियान सूरत 80 लाख तकरीबन यो करो. इमाम खुमैनी से कादियों की शुरू तो है शुरू तक माँ होता कादियों के शुरू में न यो बाल्टे ही रखा से है इसराइल में अड़ावले इसराइल बखात वो काफिर सराटी दुनिया मुआला दमी तीन गुना कई यार प्रकार दे सदा जान के पांच वो सरट चौक विलार के अमेरिका ये जोर सच्चा विलार छू इसराइल शाता प्रेसले ले नशम मुआला थी हैरान था कपाके को बना तोरा डेरे वासे ले रखली चपा सऊदिया को कुरुन और $1 वसलार का लेकिन छपा नहीं खले मुसलमानान मुल्कों तोरा बजट देना छपा नहीं खलो और 10 दिन खबर मुसलमान सड़ी दिनिश्तो वक्तों के मुसलमान सड़ी यों का पेरने वाले बस रास्ता जिस पर मुसलमान ने ताकड़ा दर्जों दूर तो बगे सिर्फ मुसलमानों को ताकड़ी और ताकते कैसे आशुकुम मो ताकते रहे इस बारे में सपना वार खुशता न काम अवाल को ये क्या tasovista de jihad se sbashta ayo sadi ni shede khan ki to sade aur timri jihad ke khan ke to sade aur mari monitor ko ne da Allah ni shone kilo Allah nasi kam de ki muyu to sade aur ke वो हकीकत खबर आदागे जिहाद मौता खारदी वो बुनियादी हुकूमत पे ऐलान नहीं हुआ तो दिन पर सर में चरेदार वाले फलस्तीन से कैसा कोई खबर है दादा हुकूमतों और हुकूमतों ये चलना Ilakudah kapashi Rasul kapashi khusus kafir kapanashi durud ya Muhammad wa ali Muhammad Rizkya biasa so makalat ko mashhur na ko hukum jihad ha उस लेके आशा से कल पैगंबर का हुक्म जहाद का जो पे कहता था कुरान का हुक्म मूसा अलैहि सलाम चोप दिमाग में रहा तंगे को ना मोमिना मूसा अलैहि सलाम पर कौम तैयार का अमाल असरा अबू सरा जंगी के लो पार से कल मखाम शुक्र मूसा अलैहि सलाम की या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसत अल्लती कतबल्लाहु लकुम वला तरकदु अला अदबारिकुम फतनकलिबु खासिरीन तरीके सरे कौम कोतल कले झगड़े पा बोतल का यार तसुस्कट करी कले झगड़े पा बोतल का कले जामा मूसा अलैहि सलाम मूसा तभी मूसा उनका टीका ले काम होगा वो जान गया है मकाना
Ushe pakako pa. Simu pakolo wala ni utayak ba. Akos kan tene pakolo le nanarwati. Perbendigara pakado wali. Syekh de pakalo orta nazila ko setura. Mano salwai orta nasiku. Yo parau maniralu. We musamu tegiu. Ushe boa choka. Shenata. Daibash nadi mutwallas khandana dwallas kandi dadane kantasi shimu kande no kandi ke dapate se ojo mene Mutwallas kandi os bichane atcha awalini o bowachkale Bas machine khodam ashwak मुझे में नंदन परवरदिगारा कौन सा वक्त है हमने इत्तेफाक का कौन सा वक्त है तो उसको इत्तेफाक बोले और नई आसादी कहानी में हुआ फन फजर अपने हुस्न दाशात ऐनन आसाई चकरा कहानी में हुआ वल्ला शने और नबुवत शोस होवच होगा उसको मशरियत असपार के मस्ती लड़ू से मुसा दमु कापड़े खराब है किरने के खुदा ने है दुनिया जो का शिरना उसमें मैं जाऊं उनके यूनिफॉर्म का सफारा तरह के यूनिफॉर्म इसको परवरदिगारा तक से चाहिए कौन दे शिफा ज़बूर में बारान नाज़िल कंतोर में आशा तेरा ज़बी पाचवे कौन थी स्त्री का अल्लाह अकबर كلام مخالف نحتاج تورشد مساعدة ديوس أبوس نخل يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. di pagi sebagai tadi di kolom sarah bagi akhirku khabardar सरावन न तख्तो करावत खलो नुकसान के वो नुकसान की बस अब पलटे पूरा कौन था नुकसान के वसी या मूसा इन्ना फीहा कौमन जबारीन दाखुदिर तकड़ा था जो सब मुनश न खाते थे ना खरीद सोना टोले दिसराmu takdir bahadur Musa alaihissalam itu ciri tasu tawakkalu fa innakum ghalibun tasu korbani ghalibun kholi hoga udor tasi wara andar khuan wara jawab wara ya Musa fashab inna lan nadkhulaha hatta madamu fiha surah जो भी शहर दीदी मुझो में देख नको फइन यखरुजु मिनहा फइन्ना दाखिलून कचरे हुआ तनु जमुना मख्खे छोकना बते सारा कोई नशोली बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बेचुरा कोरेदान मौजूद भी खुद में आटे को और जो कसपाशुल या बमु Fashab doa masih itu kan jadi ya Musa fashab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaidun. Terus kata Musa
مو جار نارا تلاش ځان څخه خدای بوله تاسو دوا وسونه خو تاسو ورسونه خلو انها هما قائدون مدد الناس دي او چې کله اوسه وته شکست ورکو بیا موږ ته یو غاب وکړو باندې ټوټ مار بدن څرنګه ګرځو इसलिए मुसलमान अंदाज लेकर मूसा अलैहिस्सलाम या रब्बी ला अमलिकु इल्ला नफ्सी वाही कली मैदान के स्तर के वगाड़ वाले पीछे होगा ये पला वो यो हारून होगा कि परवरदिगार मां जान में वास्ता मां हारून में वास्ता फखरुक बैनना व बैन القوم الفاسقين दी फासिक कौम और मां मत के ते इंसाफ شوکو د پیغمبر منون کی د پیغمبر امت دی قرآن اور دین سے دا فاسق دی ویلی فاسق دی سے جہاد کا نمخی کی سے کلا دا پیغمبر امت جہاد کا نمخی دی قرآن دی فاسق دی کہ بل پیغمبر امت جہاد نہ تختی اور اس لیے بیا فاسق د پر جنت شتا درود یا محمد و آل محمد جهاد خطو او کافرانو سره او منافقانو سره پیغمبر کافرانو سره جهاد کړی دی او منافق سره یې چیرې منافق سے پیغمبر جہاد نہ کرے وہ علی آقا کی طرح کافر سو کرے خبر ہو کرے کافر سے کرے منافق سے کرے دی وہ حکم چاہتا تھے پیغمبر کا وہ سننا شروع ہوئے انفسنا و انفسکم علی دمان نفس تے علی چاہتا جہاد ہوتا دسے وگانا چا پیغمبر و رسول کرے نو خپانشي لسونه اوچات خدای مولای په پایوبا کانا دې امین هویا پروردگار مو بشتارو کې وباخه درود یا محمد و آل محمد وأني أرويك ولك زر خرچا بچے سر سڑی بیٹھے تقریر ختم کا دین مانے نو جہاد ہو کا دین مانے جہاد تب ملیا خدا سبق مو اہل بیت ہونا جمل کی خپل بچی و جنگو سفیر کے خپل بچی و جنگو و دمو مسلمانانو لیڈران خپل بچی آمن پیچھے نولی دموت بچی زندہ باد مرد آباد پسدلی جمل کے علی خپل بچی و جنگو سفیر کے علی خپل بچی و جنگو کربلا کے حسین خپل بچی ہو جانگو اللہ اکبر یو علیوی عوام مظلوم حسین دس آسان خبران دے انسان سارویر کئی خو بچے بچ کئی دا انسان فطرت دی
तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला की अली अकबर जान नमक के वेर अली असगरी जान नमक के वेर शाहज़दा कासिमी जान नमक के वेर अलमदार होंदे उरोरी जान नमक के वेर बिया बेला मैदान तरवत अल्लाह अकबर सूरा मुकाबिला की दे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दियार लस मिलो कोरे इवा हमला करी इवा रावी ना रवायत थे इमाम कला जिहाद कबूलो ये रिपोर्टर दे आगाई थे इमाम कला जिहाद कबूलो नुमाता कोशिश व सुजरदीर निश्दे ना हुसैन वक्सम और सकले हुसैन तुरा चलवला नुमा ख्वाई कवला यमती लारम हुसैन मवलिद हुसैन मख्तजले कवले दसे न मालूमी दलाल सदा दरोरे जो वगे तके दसे न मालूमी दलाल सदा पे अखबार शवे दसे न मालूमी दलाल सदा पे अलमदार शवे वेले तरक्तुल खल्क तुरन फी हवाका वयतममतुल अयाला लिकै अराका आसमान हुसैन स्तर के वालों परवरदिगारा दत्ता मीने के बाद थोड़ा दुनिया पड़े वयतममतुल अयाला लिकै अराका खबल बची में यतीमान को खुद तराजी में सदा सरब मुलाकात उशी विला सकीना मैदान के खबिरूने मंडे वही परवान निशात Sekelah Arabiye Silmati nishte laadano Ma walidatu Mahli tajale ka walidu Husayn Bale hamle ke ghana nishte laadano Mahli tajale ka walidu Dase namadu bidala Sada drosh podrore Doge pake Nabi Zuanan Bachiku shahidan shvidi Yaruna runa shahidan shvidi ने टकेवा वरा इकला दरहमारी माडेर कोशिश वक ससमस के शो छड्डेर मिशे नगारम यो अजीबा होंदे मंजर मवली दो हुसैन खरो जमाल ता मस्तर के गड़वले मास्टर के वगड़वले जमाली का जाने का बोले पढ़ के खतले वरना खुद खबर मोद कसम खुदे बिस्तर के मलाले स्तर कोने पता इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दिन अली अकबर दस्तर की दरवाने अली अकबर मरगला दिली दला सर्विस्ती मकाम ने कला हुसैन का दरमना खोर करबला तराग लगा साले इख्तिबार ने यो रिवाज ने पता नहीं कुमो इलाकों के दे खुद मुए इलाके के रिश्ता सच्चाई इख्तिबार ने दा आग मरहूम लिबास सरगंदी कुमो लिबास की ज़्यादा सरगंदी तो हुसैन खोर सरसू हुसैन खोर सरा चुम चुम का बीसो Duro sarà pragionato alla camiscia
يا بزر مشتري يا الشام
ورتدگی کبھی وبادشاہ مرورا مدینے تا پتا میں سر خلیو
پیشیم کو ظالم دربار کی گلا پیشیم کو ظالم دربار کی گلا حسین دبرا یزید پیشی موکا علمدار ورور حسین پلا یزید پیشی موکا سبیرانی ټول مخدکینا ولی سکینہ و شاری دلو حسنین مار گزار کرنستانی کی مزدگار یہ مخام شکر گدولو